सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम सब अल्लाह की इबादत करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, जिक्र करते हैं, दुरूद पाक पढ़ते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, रोज़े रखते हैं, ज़कात देते हैं, उम्रे और हज भी करते हैं। हम सब अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं। चले, कोई थोड़ी करता है, कोई ज्यादा करता है, लेकिन हम सब करते हैं अपने तौर पर। बाज़ औक़ात क्या होता है कि हम लोग जब बहुत अच्छी कैफियत होती है तो हम बहुत ज्यादा इबादत करते हैं, और जब कभी थोड़ी सी कैफियत तबीयत बोझल हो तो हम बिल्कुल नहीं करते, या बिल्कुल ही थोड़ी सी कर देते हैं बराए नाम। बड़ी अच्छी कैफियत हो तो 5 की बजाय 7 नमाजें कर देते हैं, तहज्जुद भी और इशराक भी पढ़ लेते हैं। और अच्छी तबीयत और अच्छी कैफियत ना हो तो फर्ज नमाज भी तर्क कर देते हैं। ये इन जनरल बात कर रहा हूं, मैं पर्टिकुलरली अपनी बात नहीं कर रहा, लेकिन जब मैंने कहा हम लोग तो इसका मतलब हम सब उम्मा, हम सब कम्युनिटी, हम सब इसमें शामिल हैं। किसी एक को तनकीद का निशाना हम नहीं बना रहे, जनरल बात कर रहे। तो ये जो तबीयत का, मिजाज का खुशगवार होना है, अच्छा होना है, ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब किसी भी छोटी मोटी परेशानी में आ जाए या किसी भी वजह से कोई तबीयत में सुस्ती आ जाए, तो ये जो तर्क कर देना है नमाजों को, कुरान की तिलावत को, दुरूद पाक को, जिक्र अज़कार को, ये ठीक नहीं है। आज की तालीम यही है कि ये जो तबीयत का बोझल होना है, तबीयत का बरहम होना है, और उसमें इबादत का तर्क करना या कम कर देना, बिल्कुल ना होने के बराबर, ये ठीक नहीं है। जैसा कि नमाज के बारे में हुक्म आया है कि नमाज कायम करो, नमाज पढ़ो। हम इसको सादा लफ्जों में यही कहते हैं, भाई नमाज पढ़ो। कायम करने से मुराद ये है कि नमाज में एक कंसिस्टेंसी हो, एक रेगुलरिटी हो, और उसको एक तसलसल के साथ उसको उसके वक्त में कोशिश करें, जमात के साथ अदा करें। ये नहीं है कि मैंने फजर की पढ़ ली, जोहर की छोड़ दी, असर और मगरिब में मैं काम पर था, रात को आके इशा फिर पढ़ ली, और फिर सारी रात बेशक बैठ के मैं तस्बीहां करता रहा। नहीं, ऐसे नहीं। नमाज को कायम करने का हुक्म है। भाई किसी मजबूरी, किसी परेशानी में अगर मेरी नमाज बाहर किसी जगह हो गई, ऐसी जगह जहां पे मस्जिद नहीं थी, कोई वसाइल नहीं थे कि मैं नमाज पढ़ लेता, मेरे कपड़े भी या वजू की तहारत की जगह नहीं थी, तो मुझे चाहिए कि मैं पहली फुर्सत में घर आके ताज़ा वजू बना के नमाज अदा करूं। इसी तरह मैं दुरूद पाक अगर पढ़ता हूं, मिसाल के तौर पर अभी मैं 100 की तस्बीह पढ़ता हूं, या मैं ये 100 वाली तस्बीह 5 बार पढ़ता हूं, 10 बार पढ़ता हूं, तो मुझे चाहिए कि मैं इसको रेगुलर पढ़ूं, तसलसल के साथ रोज पढ़ूं। और इसी तरह अगर मैं कुरान पाक की तिलावत करता हूं तो मुझे चाहिए कि मैं कुरान पाक की तिलावत रोजाना करूं, एक तरतीब के साथ। भाई मैं मिसाल के तौर पर एक रुकू पढ़ता हूं तो फेयर एनफ, एक रुकू कोशिश करें रोजाना पढ़े। भाई मैं 5 तस्बीहें दुरूद पाक पढ़ता हूं, कोशिश करें भाई 5 तस्बीहें रोजाना पढ़े। भाई मैं सुबह को
سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرتا ہوں، بہت اچھی بات ہے، آپ روزانہ صبح سورہ یاسین شریف کی تلاوت کریں۔ یہ جو ریگولیرٹی ہے، یہ جو کنسسٹنسی ہے، یہ جو ہم ہر چیز کو اس کی ترتیب کے ساتھ کرتے ہیں، نماز ہے اس کو قائم کر کے پڑھتے ہیں، یہ چیزیں آپ کی عبادات کو، آپ کے درجات کو، آپ کی روحانیت کو ڈفرنٹ لیول پر، اپر لیول پر لے جاتے ہیں۔ آپ کی طبیعت کیسی ہی کیوں نہ ہو، نہیں نہیں بھائی میری طبیعت تو، میں تو بیمار تھا، میں تو دوائی کھا کے لیٹا ہوا تھا، میرے پاس تو ہمت ہی نہیں تھی کہ میں جناب مسجد جا کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا۔ اوکے فیئر انف، گھر پہ پڑھ لیں، کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھ لیں، لیکن نماز پڑھیں۔ بھائی میری آج طبیعت بڑی سخت خراب تھی، میں تو جناب روزانہ 10 تسبیحیں درود پاک پڑھتا تھا، آج بالکل ہی ہمت جواب دے گی، چلو فیئر انف، تھوڑی سی پڑھ لیں لیکن پڑھیں۔ یہ جو بریک بیچ میں کرنا ہے یا انٹرول کرنا ہے یا یہ جو گیپ دے دینا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ آپ کی روحانیت کو کمزور کر دیتا ہے۔ لہٰذا بے شک تھوڑی عبادت رکھیں، بے شک تھوڑا ذکر ہو، تھوڑا درود ہو، لیکن ریگولر ہو، ریگولر ہو۔ اس میں بہت بڑی ایک بلیسنگ ہے چھپی ہوئی، اس میں ایک بہت بڑا فائدہ ہے آپ کے لیے۔ آپ کو کوئی فورس نہیں کر رہا کہ نہیں آپ روزانہ رات کو 4 گھنٹے بیٹھ کر عبادت کریں، تسبیحات کریں، معمولات کریں، وظائف کریں، نہیں بھی نہیں، کوئی فورس نہیں کر رہا آپ کو۔ تھوڑے سے وظائف رکھیں، تھوڑی سی ذکر اذکار رکھیں، تھوڑا درود پاک پڑھیں، تھوڑا قرآن تلاوت کریں، لیکن ریگولر کریں۔ یعنی اگر کسی دن آپ نے چھوڑ دیا کسی وجہ سے بھی، یا سفر میں تھے یا کوئی بیمار تھے، تو آپ کے اندر محسوس ہو کہ یار آج کوئی کمی ہے، بھئی آج وہ جو طلب اور جو تشنگی ہے وہ سیراب نہیں ہوئی، وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوا، میں کمی ہو گئی آج، تو اپنی عبادات کو، اپنے معمولات کو، اپنے ذکر اذکار کو، اپنی نماز کو، قرآن کی تلاوت کو قائم کریں۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں، آج بھی ریپیٹڈلی کہہ رہا ہوں، نماز پڑھنا بہت اچھی بات ہے، لیکن قائم کرنا اس سے بھی اچھی بات ہے۔ حج کر لینا بہت اچھی بات ہے، پر حج کر کے اس کو قائم رکھنا اس سے بھی زیادہ اچھی بات ہے۔ روزہ رکھ لینا بہت اچھی بات ہے، پر روزہ رکھنے کے بعد اس کو افطار تک نبھانا یہ زیادہ افضل ہے، زیادہ اچھی بات ہے۔ بھئی مثال دے رہا ہوں، چلیں زکوٰۃ کی بات کر لیتے ہیں۔ بھئی میں نے ایک سال زکوٰۃ دی، بڑی خوش دلی سے دی، اگلے سال بھی زکوٰۃ لازم تھی، میں اس کو اوور لک کر گیا، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ ڈزنٹ میٹر آپ دینا چاہتے ہیں یا نہیں دینا چاہتے، آپ کی چاہت کی تو بات ہی نہیں ہے۔ اگر آپ صاحب حیثیت ہیں، اگر آپ کے پاس ریسورس اور وسائل ہیں، اگر آپ پر زکوٰۃ ہے، واجب ہے، لازم ہے، تو بھائی دیں، پھر دینی پڑے گی، چاہے کوئی چیز بیچ کے ہی کیوں نہ آپ زکوٰۃ ادا کریں، لازم ہے۔ سو یہ کنٹینیوٹی جو ہے اس کو آپ ترک نہیں کر سکتے۔ روزے فرض ہیں، میں آپ کہوں نہیں جی نہیں میں جناب اس سال روزے نہیں رکھوں گا، بھائی کیوں نہیں رکھوں گا، مجھے ہر سال روزے رکھنے ہیں۔ ہاں بھائی میری کوئی طبیعت مزاج کوئی، ہاں اللہ سے دعا کریں، یا رب العزت مجھے ہمت دے، طاقت دے، توفیق دے، میں بڑا کمزور سا بندہ ہوں، یا رب العزت میں بیمار ہوں، چلیں یا اللہ مجھے ہمت دے، میں رکھنا چاہتا ہوں، میری نیت ہے، میری انٹینشن ہے، اور رکھیں، اللہ پھر ہمت بھی دیتا ہے، طاقت بھی دیتا ہے، توفیق بھی دیتا ہے۔ لیکن میں پہلے ہی سرنڈر کر دوں کہ نہیں نہیں یار میری طبیعت ٹھیک نہیں، نہیں نہیں یار اب تو میری عمر زیادہ ہو گئی، اب مجھ سے بھوک یا یہ کمزوری برداشت نہیں ہوتی، تو میں نہیں رکھ رہا۔ نہیں بھئی یہ تو اس کا مطلب ہم نے تو نیت کر لی کہ میں نے نہیں کرنا یہ کام، نہیں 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 ایسے نہیں کرنا۔ اپنی عبادات کو چاہے تھوڑی ذمہ داری اٹھائیں، چاہے تھوڑی سبق کریں، لیکن ریگولر کریں۔ آج کا سبق یہ ہے، اس میں جو تسلسل ہے وہ قائم کریں۔
नमाज 5 वक्त की पढ़ें। हाँ भाई, मैंने तहज्जुद भी शुरू कर लिया, ओके फेयर इनफ, बहुत अच्छी बात है, तहज्जुद क्या बात है, सुभान अल्लाह। लेकिन फिर उसमें इस्तिकामत पकड़ें, उसको कायम करें। ये नहीं कि आज मैं उठा 2 बजे तो मैंने तहज्जुद पढ़ ली, फिर उसके बाद 2 हफ्ते नहीं पढ़ी, फिर एक दिन आंख खुल गई, फिर उस दिन उठ के पढ़ ली। नहीं, ऐसे नहीं भाई। अगर आप तहज्जुद की फीज़ो बरक़ात से मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो फिर इसको रेगुलर पढ़ें। अपनी इबादत को उसमें रेगुलरिटी, उसमें तसलसल पैदा करें। आप कुरान पाक पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है। कोशिश करें भई एक सुपारा या आधा सुपारा या एक रुकू या एक आयत मुबारका, सूरह मुबारका मैं रोज पढ़ता हूँ, फेयर इनफ, कम से कम एक सूरह रोज पढ़ें। अच्छा, कुछ लोग मुंतखब आयात मुबारका पढ़ते हैं, अच्छी बात है, जैसे सूरह यासीन शरीफ सुबह में है और इसी तरह सूरह मुल्क इशा की नमाज के बाद है, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसके अलावा आप रूटीन बनाएं कि आप कुरान को रोज खोलें और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन यहाँ से शुरू करके वन्नास तक तरतीब के साथ रोजाना, चाहे एक सफ़ा पढ़ें, एक रुकू पढ़ें, एक सुपारा पढ़ें, निशान लगा लिया, फिर अगले दिन वहीं से शुरू कर लिया। तो ये जो तसलसल है, ये जो रोजाना कुरान की तिलावत है, ये आपको बहुत फायदा देगी। दुरूद पाक है, भाई मैं रोजाना एक तस्बीह पढ़ता हूँ, अच्छी बात है, रोजाना पढ़े, रोजाना पढ़े। ये जो अल्लाह पाक ने जिन फरिश्तों की ड्यूटी लगाई हुई है ना जी, कुरान के लिए, नमाज के लिए, दुरूद पाक के लिए, जब आप रेगुलर पढ़ रहे होते हैं ना तो अपने टाइम पर वो फरिश्ते आ जाते हैं, वो आ जाते हैं कि हाँ भाई ये अल्लाह का बंदा है, ये इसके दुरूद पाक पढ़ने की टाइम है, तो हम दुरूद पाक हजूर की बारगाह में लेके जाना है, पेश करना है। भाई ये कुरान की तिलावत कर रहा है, ये जो नूर प्रोड्यूस कर रहा है कुरान की तिलावत से, हम आए हैं भाई, वो कुरान के फरिश्ते जिनकी ड्यूटी है वो आएंगे, वो कुरान पाक की अनवारात को, नूर को समेटेंगे, ले जाएंगे। इसी तरह नमाज के हैं, इसी तरह जिक्र के हैं। तो जिन जिन फरिश्तों की जिस जिस काम पर उनको मामूर किया गया है, ड्यूटी लगाई गई है, वो फरिश्ते आते हैं। एक सादा सी मिसाल भाई, आप अपने घर की छत पर भी या अपने गार्डन में, पार्क में, किसी भी ऐसी जगह चले जाएं और रोजाना कबूतरों को कोई दाना दुनका, कोई ब्रेड डालें, 2-4 दिन, 10 दिन, महीना, फिर आप देखें कि उसी वक्त में, उसी टाइम में, जिस वक्त में आप जाके वो दाना दुनका डालते हैं, आप देखेंगे वहां परिंदे पहले ही बैठे होंगे, कबूतर पहले ही बैठे होंगे, कोई कोई डक्स हैं उनको ब्रेड डाल रहे हैं तो वो पहले ही बैठे होंगे। क्यों भाई? वो पहले क्यों आके बैठ गई? हाँ, उनको पता है कि भाई अभी एक बंदा है खुदा आएगा, वो इसी वक्त में आता है, वो आके हमें कोई दाना दुनका डालता है, हमें ब्रेड के वो छोटे छोटे पीस करके डालता है, तो वो परिंदे यूज टू हो जाते हैं फिर आपके साथ। इसी तरह ये सिस्टम है, ये निज़ाम है कि आप जब भी कोई काम करते हैं, रेगुलर बेसिस पर करते हैं, तो उसकी फीज़ो बरक़ात, उसके समरात नजर आने शुरू हो जाते हैं। लिहाजा कोशिश करें, प्लीज, मैं इंसिस्ट करूंगा, मैं पहले भी बल्कि ये बात कह चुका हूं कि भाई अगर इस महफिल ज़िक्र में आके तालीमात सुनकर हम पर कोई तब्दीली या कोई असर नहीं हो रहा तो फिर फायदा नहीं है इस महफिल में आने का। तो ये तालीमात हैं कि आप अपनी हर चीज का एक बेशक शॉर्ट अमाउंट ऑफ टाइम जो है ना उसके लिए रखें, लेकिन जरूर रखें। भाई आप कुरान पाक रोज तलावत करें, 5 मिनट ही करें, 10 मिनट करें, जो आपको तौफीक है, जो आपके लिए आसानी है, लेकिन रोजाना कुरान खोल के उसकी तिलावत करें। आपकी नजरें कुरान के अल्फाज को टच करें और कुरान की जो फीज़ो बरक़ात हैं वो आपकी नजरों में टच हों। अल्फाज देखें, तिलावत करें, पढ़ें, तर्जुमे के साथ पढ़ें, तफसीर के साथ, जैसे आपका मन हो, मंशा हो, ऐसे पढ़ें, लेकिन रोजाना रेगुलर बेसिस।
भाई मैं दुरूद पाक पढ़ता हूँ, मैं 10 मिनट पढ़ूंगा, आपको फेयर है ना, 10 मिनट पढ़ें, लेकिन कोशिश करें उसको रेगुलर रूटीन के साथ पढ़ें। इसी तरह भी मैं बैठ के जिक्र करता हूँ, मेरे मुर्शिदों ने मुझे सबक दिया हुआ, फेयर एनफ, जो भी सबक, जो भी जिक्र आपको आपके मुर्शिद से मिला है, उसको रोजाना करें, थोड़ा करें लेकिन रेगुलर करें। अगर आपने तहज्जुद शुरू की है, या तहज्जुद पढ़ते हैं, या तहज्जुद का शौक रखते हैं, तो अच्छी बात है, तहज्जुद शुरू करें, लेकिन फिर उसको रेगुलर। ये नहीं कि मौसम सरमा में बड़ी लंबी रातें थी यार, मैं उठ जाता था, और मौसम गर्मा में अब मुझसे नहीं पढ़ा जाता क्योंकि शॉर्ट नाइट होती है, या ऐसे कभी नहीं जी नहीं, वो मौसम सरमा की यानी सर्दियों की रातें बड़ी कोजी होती हैं, मैं रजाई में दबा होता हूँ तो मुझसे बाहर नहीं निकल जाता गर्म बिस्तर छोड़ के, तो गर्मियों में चूंकि नींद नहीं आ रही गर्मी की वजह से, चलो उठ के तहज्जुद पढ़ लेते हैं नहीं, ऐसे नहीं करना भाई। हाँ, कोशिश करें कि अगर तहज्जुद शुरू करें तो फिर बाकायदगी से पढ़ें, अशराक शुरू करें बाकायदगी से पढ़ें, और 5 वक्त की नमाज पर तो कोई कंप्रोमाइज नहीं है। ये नहीं कि मेरी मर्जी है तो आज मैं जनाब 4 फर्ज की बजाय 2 फर्ज पढ़ लूं, नहीं नहीं नहीं, उसमें आपकी कोई मर्जी नहीं है, वो फर्ज है और उसकी पूछ होगी, पूछा जाएगा आपसे कि क्यों भी नमाज क्यों नहीं पढ़ी। तो इसलिए नमाज पर कोई टाइम, कोई कंप्रोमाइज, कोई उसमें रकत कमती बढ़ती करने का नहीं है, वो फर्ज है, वो लाजिम पढ़ें, और जो बेस्ट परफॉर्मेंस है नमाज की वो आप दें। कोशिश करें जमात के साथ, तकबीर उला के साथ, इमाम के पीछे खड़े होकर आप नमाज फर्ज अदा करें। कोशिश करें जुम्मे की नमाज है एहतमाम के साथ पहले वक्त में जाके मस्जिद में शामिल हों, मस्जिद में हाजिर हों पहले वक्त में, और जनाब जुम्मे की नमाज अदा करें। जो आपके इलाके की जामिया मस्जिद हो, बड़ी मस्जिद हो, उसमें जाएं। हाँ भाई, मैं अहले सुन्नत व जमात का मानने वाला हूँ, मैं अहले सुन्नत व जमात की मस्जिद में भाई मैं बरेलवी अकायद से मुताल्लिक हूँ, बरेलवी जो मस्जिद है आपकी जामिया मस्जिद, वहाँ जाएं। जो भी आपका अकीदा मसलक हो उस पर कोई तनकीद नहीं है, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन कोशिश ये करें कि एहतमाम के साथ नमाज जो रेगुलर है और नमाज जुमा उसका एहतमाम करें। इसी तरह जो दीगर नमाजें हैं, ईदैन की नमाजें हैं, वो भी पढ़ें। अल्लाह पाक आपको, मुझे, हम सब को एक रूटीन के साथ, एक तसलसल के साथ, और आपने क्या कहते हैं कंसिस्टेंसी के साथ हमें इबादत के अल्लाह पाक हमें तौफीक अता फरमाए, ताकि हम रोज़ाना जिक्र भी करें, रोज़ाना कुरान भी पढ़ें, रोज़ाना दुरूद पाक भी पढ़ें, और नमाजें भी कायम करें। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको, मुझे अपनी अमान व पनाह में रखे, हिम्मत दे, ताकत दे, तौफीक दे, वसाइल, रिसोर्स, असबाब दे, अच्छी सेहत दे। हाँ, ये भी बड़ा ज़रूरी है, जब आप दुआ मांगा करें अच्छी सेहत ज़रूर मांगा करें। हाँ, अच्छी सेहत हो तो सारी बातें बहुत अच्छी लगती हैं, और अगर अच्छी सेहत ना हो तो फिर कहीं ना कहीं तबीयत में, जैसे मैं अभी एग्जांपल कोट कर रहा था कि अच्छा भी तबीयत अच्छी ना हो तो लोग स्किप कर जाते हैं कि अच्छा नहीं जी मैं अब मामूलात नहीं करता, या मैं अपने औराद और वज़ाइफ नहीं करता, क्यों, तबीयत ठीक नहीं है। अच्छी सेहत अल्लाह की बारगाह से मांगा करें। अल्लाह पाक आपको, मुझे, हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सल्ली अला। या रब्बुल आलमीन, हम सबको नमाज कायम करने की तौफीक अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमें कुरान को सही तरीके से पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह, हमें ज़िक्र अज़कार करने की, औराद व वज़ाइफ करने की, या अल्लाह तौफीक अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमें नवाफिल पढ़ने की, तहज्जुद गुजारी करने की तौफीक अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमें दुरूद पाक पढ़ने की मोहब्बत व इखलास से, खलूस दिल से, खलूस नीयत से दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमा, कि सब तौफीकें तेरी बारगाह से हैं, सब तौफीकें तेरे पास हैं। अल्लाह हम सबको हिम्मत दे, ताकत दे, तौफीक दे,
کہ ہم ہر وہ کام کریں جو تجھے اور تیرے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے، ہر اس کام کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمیں ویسا بنا دے جیسا تجھے پسند ہے، جیسا تو چاہتا ہے۔ یا اللہ ہمیں دین اسلام پر استقامت عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں شریعت پر استقامت عطا فرما۔ اللہ ہمیں طریقت پر استقامت عطا فرما۔ اللہ ہمیں سنتوں کو اپنانے والا، سنتوں پر استقامت عطا فرما، سنتوں کو زندہ کرنے والا، سنتوں کا اتباع کرنے والا بنا دے ہمیں۔ یا اللہ ہمیں دین اسلام پر استقامت عطا فرما، دین اسلام پر ہی زندگی گزرے ایسا کرم عطا فرما، اور جب موت آئے تو کلمے اور ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو، تجھے راضی کر کے تیری رضا حاصل کر کے اس دنیا سے چلے جائیں۔ جینا مرنا آسان کر دے اللہ، اپنے کرم سے کر دے، بہتر کر دے۔ جتنی بھی زندگی ہے تیری بارگاہ میں قیام و رکوع اور سجدے کرتے گزرے ایسا کرم عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے آباء و اجداد کے، ہماری اولادوں کے، آنے والی نسلوں کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے۔ یا اللہ جو کجرویاں ہمارے اندر ہیں معاف فرما دے۔ یا اللہ جو آڑے ٹیڑے بول منہ سے نکل گئے، غلطی سے نکل گئے، اللہ توبہ کرتے ہیں، سچی کر کے قبول فرما، ہماری پکڑ نہ کرنا۔ یا اللہ ہمارے اندر بڑی کمزوریاں ہیں، نہ کوئی شکل، نہ عقل، نہ کردار، نہ کوئی عمل، کچھ بھی نہیں ہمارے پاس جو تیری بارگاہ میں پیش کریں۔ بس اپنے محبوب کے صدقے وسیلے سے ہم پر رحم فرماتے ہوئے اللہ ہمیں دین اسلام پر استقامت عطا فرما دے۔ اللہ ہمیں بھی، ہمارے ساتھیوں کو بھی، ان کی اولادوں نسلوں کو بھی دین اسلام پر استقامت عطا فرما۔ ہم سب کو دین اسلام کی خدمت کے لیے قبول فرما لے۔ ہم خدمت کرنا چاہتے ہیں، تیری بھی اور تیرے محبوب کی بھی، دین اسلام کی بھی، تیرے محبوب کے مشن نوکری کرنا چاہتے ہیں، خدمت گزاری کرنا چاہتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما دے، ہمیں قبول فرما لے نوکری کے لیے، تیری اور تیرے محبوب کی نوکری اور چاکری میں وقت گزرے ایسا کرم عطا فرما۔ جتنی بھی زندگی ہے اللہ تیری بارگاہ میں عبادت میں گزرے، تیرے محبوب پر درود پڑھتے ہوئے گزرے ایسا کرم عطا فرما۔ یا رب العالمین ہم سب کو دین و دنیا کی بھلائی عطا فرما، دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرما۔ زمین و آسمان میں موجود ہر چیز کے شر سے اللہ تیری پناہ مانگتے ہیں، ہمیں اپنی امان و پناہ عطا فرما۔ جو بھی رذیل طاقتیں، نیگیٹو فورسز، جادو ٹونے وار ہیں، سب رد فرما دے۔ یا اللہ ہمارے ظاہر و باطن میں کوئی بھی تکلیف ہے اللہ اپنے کرم سے دور فرما دے۔ خصوصاً بیماروں کے لیے دعا گو ہیں، اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ جو ساتھی ہمارے ساتھ لائیو آمین کہہ رہے ہیں، اللہ سب کی بیماریاں دور فرما دے، سب کی بیماریاں رفع فرما دے، سب کو صحت و سلامتی عطا فرما دے۔ جو بعد میں بھی ریکارڈنگ کی شکل میں بھی دیکھیں، اللہ ان کے بھی ظاہر و باطن کی جو بھی قدورتیں ہیں، بیماریاں ہیں، مشکلیں، پریشانی اپنے کرم سے دور فرما دینا، اپنے محبوب کے صدقے وسیلے سے دور فرما دینا۔ جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال کے بہترین مواقع عطا فرما۔ جن کی نوکریاں کاروبار ہیں پر وہ پھر بھی پریشانی میں ہیں، یا اللہ اپنے خزانہ غیب سے ان کے رزق میں وسعتیں عطا فرما دے، برکتیں عطا فرما دے، کام کاروبار کو ترقی عطا فرما دے۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولادیں عطا فرما، نرینہ اولاد عطا فرما۔ جن کی اولاد ہے اور وہ اپنی اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ ہماری اولادوں کو ہدایت والا بنا دے، ہماری اولادوں کو دین اسلام پر چلنے والا بنا دے، ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ یا اللہ ہمیں خیر اور بھلائی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرما، ہمیں ذکر و فکر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تیری رضا اور قرب چاہتے ہیں، عطا فرما دے، تیرے محبوب کی محبت و عشق چاہتے ہیں، عطا فرما دے۔ یا اللہ
تیرے پیارے بندوں کی انعام یافتہ لوگوں کی راہ پر چلنا چاہتے ہیں، ہمت طاقت اور توفیق عطا فرما دے، طریقہ سلیقہ عطا فرما دے۔ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پر کاربند فرما دے۔ اللہ جو بھی ہماری نیک حاجات، نیک تمنائیں، نیک ضرورتیں ہیں، اپنے خزانہ غیب سے مدد فرما دے، پوری فرما دے۔ جنہوں نے بھی ہمیں دعاؤں کے لیے کہا یا جن کا ہم پر حق ہے، ہماری تمام دعائیں ان کے حق میں بھی قبول و مقبول فرما۔ کل امت مسلمہ کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، مسلمان ملکوں، علاقوں، سرحدوں کی خیر فرما، بالخصوص امت مسلمہ کے لیے اور بالعموم پوری دنیا کی انسانیت کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ اپنا رحم عطا فرما، اس دنیا کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ یہ جو تشنگی، یہ جو انارگی، بے چینی، یہ جو وحشت پھیلی ہوئی ہے، اللہ اس کو ٹھنڈا فرما دے، رحم فرما۔ مسلمانوں کی عزتوں شرموں کی حفاظت، املاک کی حفاظت، مسلمانوں کے ایمانوں کی حفاظت فرما۔ اللہ تیرے کرم سے ممکن ہے، ہم تو بڑے کمزور ہیں، بڑے عاجز ہیں، ہماری التجاؤں دعاؤں کو قبول فرما، ہماری توبہ قبول فرما۔ اللہ ہم پر رحم فرما، ہمارے آباء و اجداد کو، ہماری اولادوں نسلوں کو، ہمیں بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما لینا۔ جتنے بھی ساتھی حاضرین محفل آئے، سب کی حاضری قبول فرماتے ہوئے اللہ ہم سب کو پورا پورا حصہ عطا فرما، اطمینان قلب، اطمینان ذہن اور اطمینان روح عطا فرما۔ ہمارے مشائخ، اساتذہ اور والدین کے درجات اعلیٰ ترین فرما۔ جو حیات ہیں انہیں زندگی تندرستی بلند درجہ عطا فرما، جو چلے گئے اللہ ان کی بخشش و مغفرت فرما، قبر کی حشر کی منزلیں آسان فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ اور عرفہ مقام عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں اپنے مشائخ اور اساتذہ والدین کے نقش قدم پر چلتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ جس ولی کامل نے، جس مرد کلندر نے ہمیں حق اور سچ کی راہ دکھائی، اللہ ان کے درجات اعلیٰ ترین فرما، ان کے خانوادوں کی خیر فرما، ان کے آستانوں کی خیر فرما۔ یا اللہ حضور میاں صاحب مبارک کو عمر خضری عطا فرما، حضور مبارک صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کا فیض پوری دنیا میں عام فرما دے۔ ان ولیوں کی فیض و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، ان ولیوں کے نقش قدم پر چلتے رہنے کی توفیق عطا، ان ولیوں کے توقعات پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرما، ان ولیوں کی فیض و برکات سے ہمیں بھی پورا پورا حصہ عطا فرما۔ یا اللہ کوئی غلطی، کوئی خطا، کوئی کوتاہی، کوئی سستی، کوئی بے ادبی، کوئی گستاخی ہو گئی ہو تو معاف فرما دینا۔ یا اللہ کوئی صغیرہ کبیرہ گناہ ہو گیا ہو، اللہ اپنے کرم سے معاف فرما دینا، وہ سب معاف فرما دینا جو ہم نے جان بوجھ کے کیے یا انجانے میں ہو گئے ہم سے۔ ایسے گناہ جن کی ہمیں خبر بھی نہیں ہے، اللہ وہ بھی معاف فرما دینا۔ ایسے آڑے ٹیڑے بول جن کی ہمیں سمجھ نہیں آئی اور ہم نے کہہ دیے، یا اللہ معاف فرما دینا، رجوع کرتے ہیں ہم، معاف فرما دینا، اپنے کرم سے معاف فرما دینا، اپنے محبوب کے صدقے وسیلے سے معاف فرما دینا۔ یا اللہ ہمارا اور تو کوئی مان نہیں ہے، تیرے محبوب نبی اور اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، ہماری دعاؤں کو، التجاؤں کو، توبہ کو، آرزوؤں کو اللہ قبول فرما لینا، قبول فرما لینا۔ ہمارے ساتھیوں کو قبول فرما لینا، ہمارا یہ مل بیٹھنا، یہ محفلیں سجا لینا، یہ قبول فرما لینا۔ یا اللہ ہم پر راضی ہو جا، مالک ہم پر راضی ہو جا۔ اگر راضی ہے تو مالک ہمیشہ راضی رہنے کی، ہمیں راضی رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہم پر ہمیشہ راضی رہنا ایسا کرم عطا فرما۔ طریقہ سلیقہ تو نہیں آتا، بس ٹوٹے پھوٹے انداز میں تجھے راضی کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اللہ قبول فرما لینا، ہم پر راضی ہو جانا، ہم پر راضی رہنا، مالک اپنا کرم عطا فرما۔ جو میرے ساتھی پریشان حال ہیں، مشکلوں، پریشانیوں میں، مصیبتوں میں، بلاؤں میں جکڑے ہوئے ہیں، اللہ اپنے کرم سے ان کو چھڑا دے، ان کی پریشانیاں دور کر دے، مصیبتیں بلائیں دور کر دے، آزمائشیں دور کر دے، سختیاں، بندشیں، سزائیں دور کر دے، ختم کر دے۔ اللہ اپنے محبوب کے صدقے وسیلے سے ختم کر دے، سب کو خوشحالی، خیر و برکت، تسلیم و رضا عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ پاک آپ کو استقامت دے،
हर वक्त अल्लाह की बारगाह से तौबा करते रहना यार, सारी नेकोकारी करना, परहेजगारी करना, नमाजें पढ़ना, जिक्र अज़कार करना, दुरूद पाक पढ़ना, सदका खैरात करना, ज़कात देना, रोजे रखना, सब कुछ करना, लेकिन फिर भी इस्तिग़फ़ार करते रहना। हमें नहीं पता कि हमारा कौन कौन सा अमल खोटा हो गया, हमें नहीं पता किस अमल को करते हुए हमसे गलती हो गई, लग़ज़िश हो गई। सारी नेकोकारी करके भी अल्लाह से डरते रहना। मेरी वालदा मरहूमा मग़फ़ूरा, अल्लाह उनके दर्जात आला तरीन फरमाए जन्नतुल फिरदौस में। आप फरमाया करती थी कि बेटा अगर करें तो डरें, और अगर ना करें तो और ज्यादा डरें। उनके अल्फाज पंजाबी में थे, मैंने उर्दू में कह दी। मेरी वालदा फरमाती थी, पुत्र करिए तो डरिए, ते जे ना करिए तो बहुता डरिए। अगर कोई पुठा काम किया है, कोई गलती हो गई है, तो अल्लाह से बहुत डरना। और अगर नहीं किया पुठा काम, कोई भी गुनाह नहीं किया, तो ज्यादा डरना कि या अल्लाह मैंने किया तो नहीं है, कोई इल्जाम ना मुझ पर आ जाए, या अल्लाह मैंने किया तो नहीं है, कोई आजमाइश मुझ पर ना आ जाए, या अल्लाह मैंने किया तो नहीं है लेकिन कहीं किसी गर्दिश में ना फंस जाऊं। तो इसलिए नेकोकारी करते हुए भी अल्लाह की बारगाह से तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहना, रजू करते रहना, माफिया मांगते रहना कि या अल्लाह कोई मुंह से कोई आड़ा टेढ़ा बोल जो तुझे नागवार गुजरा हो, अल्लाह माफ फरमा दे, माफ फरमा दे। नीयत अच्छी रखना। जो नीयतन गुनाह करते हैं, बेअदबी करते हैं, गुस्ताखियां करते हैं, आड़े टेढ़े बोल, तिरछे बोल, दिल आजारी करने वाले बोल, सख्त बोल बोलते हैं, वो कहीं ना कहीं किसी मुश्किल में फंस जाते हैं। तो अल्लाह ना करे कि हम लोग कोई आड़े तिरछे बोल बोलें। यही नहीं कि सिर्फ रब की बारगाह में नागवार हूं, भाई किसी बंदे की दिल आजारी भी कर दी तो मुश्किल आ जाएगी। अल्लाह पाक हमें दीन हक पर इस्तकामत अता फरमाए जी, और हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। व आखिरु दवाआना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नेक्स्ट वीक फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत चाहूंगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।